बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। पेशावर से जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जी। एक साथ 30 अफराद बाइज्जत बरी हो चुके हैं, उसकी तफसील है। और हाँ, कप्तान की डील है, कप्तान साहब रिहा हो रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब की जो फुर्ती है ना, वो पकड़ी जा रही है मुसलसल। वो फजूल में ऐसी फुर्तियाँ क्यों दिखा रहे हैं और अननेसेसरी गुफ्तगू क्यों कर रहे हैं, उस पे हमने डेफिनेटली बात करनी है। ताकतवर हलकों में क्या चल रहा है, जहाँ एक सर्टन एक इम्पैक्ट डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। मेन स्ट्रीम मीडिया को ये कहा जा रहा है कि आप इसको हेडलाइन चलाएं। सर आप यकीन जाने, बाकायदा कहा जाता है कि ये हेडलाइन चलाएं, टॉप स्टोरी चलाएं। ये क्यों गुमान डालने की कोशिश की जा रही है? क्यों कुछ हुकूमती पंटर ये कह रहे हैं कि अनकरीब इमरान खान साहब की शौकत खानम की रिपोर्ट आ जाएगी, जिसके बाद ये ग्राउंड बनाने की कोशिश की जा रही है इमरान खान साहब को मुल्क से बाहर भेज दिया जाए? क्यों ये तमाम चीज़ें अली अमीन गंडापुर साहब को कोड करके ये कहा जा रहा है कि दी न्यूज़ से गुफ्तगू क्या हुई? ये सब चीज़ें एक सर्टन, मैंने बताया, पैटर्न के साथ है। एक सर्टन बिसात बिछी हुई है, उस मोहर है, और उस तरह की गुफ्तगू को उस तरीके से लेके चलना है। इंटरेस्टिंग भी लोग होने जा रहा है, उसको मिस आपने नहीं करना। सबसे पहले जी, एक डील का तासुर पिछले कुछ दिनों से देने की कोशिश की जा रही थी। जानबूझकर मेन स्ट्रीम मीडिया पर हेडलाइंस भी बनवाई गई और इंस्ट्रक्ट किया गया। पहले बुशरा बीबी की रिहाई को इससे जोड़ा गया, फिर इमरान खान साहब की बहन जिन पे धमाका किस्माबाद था और उन्होंने पार्लियामेंट को उड़ाना था, उस केस में उनकी जमानत हुई, उससे जोड़ा गया कि वो डील हो गई है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए कह के एक दिन पहले अंसार अब्बासी साहब ने छाप दिया अखबार में कि कुछ मुझे उन लोगों ने बताया कि भाई डील का तासुर ये नहीं है कि बुशरा बीबी साहबा की रिहाई उस वजह से ही है। बुशरा बीबी साहबा की गिरफ्तारी नहीं हुई दोबारा किसी और केस में, क्योंकि आजकल तो केस होना ज़रूरी है नहीं ना, नहीं तो ये एमपीएस के केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्यों चल रहे होते हैं। उन्होंने कहा इस हवाले से तो मुझे ज़राए ने बताया कि ये है, नहीं तो बुशरा बीबी को पेशावर ना जाने दिया जाता और फिर वो सरकारी प्रोटोकॉल में कुछ चीज़ें इस हद तक तो मेरी समझ में आती है कि दोबारा गिरफ्तार न करने के हवाले से शायद कहा गया हो कि भाई अब आप उनको वहाँ से ले जाएं। इस हद तक तो कनेक्शन तो मैं कहता हूँ डेवलप हो सकता है। अली मीन गंडापुर से वो एक आईनी अहदे पे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी हैं और केपीके के वजीर आला भी हैं, तो उनको कहा होगा कि इनको अब इधर नहीं रखें। अब किसी और केस में इनकी जमानत, केस में अब इनकी गिरफ्तार नहीं हो रही, तो अब इनको यहाँ से ले जाएं। इस हद तक तो मैं कन्विंस हूँ कि ये क्योंकि अभी तक जितना मैंने देखा है तो ये चीज़ है। चाहे इसके कि हामिद मीर साहब भी कहते हैं कि पाकिस्तान में यूरोपीय यूनियन के बिजनेस का इजलास ऐसा है जिसमें बुनियादी इंसानी हकूक को देखना तो फिर खवातीन का रिहा होना ज़रूरी था। लेकिन अब द न्यूज़ से गुफ्तगू की गई है और उसको कोड करके हर टीवी चैनल की पहली हेडलाइंस बनाई गई है कि अली अमीन गंडापुर सीएम केपी के ये कह रहे हैं, द न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इस यकीन का इजहार किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान जल्द बाहर आ जाएंगे। भाई मुझे बताएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ऐसा रहनुमा है जो ये कह सके या उसमें ऐसी जरूरत हो कि ये कहे कि इमरान खान साहब जल्द रिहा नहीं होंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन, कोई किसी की भी ख्वाहिश होगी कि इमरान खान साहब ना बाहर आए? अजीब मंतक के साथ आपने ये हेडलाइंस बनवाई। मैं अभी उस हेडलाइंस के पीछे आपको मजीद कुछ चीज़ें निकाल कर दे देता हूँ। मजीद लिखते हैं जी, द न्यूज़ वाले के अली मीन गंडापुर साहब ने कहा कि बुशरा बीबी की रिहाई में अपने किरदार की मैं ना तस्दीक की है, ना उन्होंने उसकी तरदीद की है। जब उनसे उनके मुमकिन किरदार के बारे में पूछा गया तो उन्होंने सीधा जवाब देने से गुरेज किया और कहा बुशरा बीबी को अदालत के हुक्म पर लाया गया। मेरी वही वाली बात, तो उनको अदालत के हुक्म पर ही रिहा किया गया है। हाँ, बात की कि उनको सेफ आप इनको यहाँ ले जाएं, बनी गलाना लेके जाएं या ये कुछ भी जो चीज़ें भी हों, तो तभी उनको एक पूरा प्रोटोकॉल मिला था, जैमर्स गाड़ियाँ वगैरह मिली थी, तो कहीं ना कहीं चीज़ें बता दी गई थी। और ये कोई ऐसी बुरी बात नहीं है कि आपको एतमाद में ले लिया गया था। ठीक है जी, क्योंकि कुछ हो ना जाए ना, ये भी तो बड़ी चीज़ है। तो बुशरा बीबी बाहर है क्योंकि अदालत ने उन्हें कहा है। उन्होंने इकरार किया कि इमरान खान साहब को भी जेल से जल्द रिहा कर दिया जाएगा। हम किसी डील पर यकीन नहीं रखते, हमें यकीन है कि इमरान खान के खिलाफ मुकदमात जाली हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहैसियत इदारा या आर्मी चीफ या किसी फ़र्द पर तनकीद की कोई पॉलिसी नहीं रखती। हम इदारे या फ़र्द की नहीं, पॉलिसियों के ख़िलाफ़ हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 फरवरी के इंतखाबात और 9 मई के वाक़यात की तहकीकात चाहती है। और इसको ऐसा ज़बरदस्त करके पेश किया गया कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए सारे झूठे केसेस हैं, सारे के सारे झूठे केसेस। अब सुन लेना, एक झूठा केस और क्या है। वो इमरान खान जो 9 मई को 2023 को नैब की हिरासत में थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से यहाँ से पकड़ के रेंजर्स के एहलकार उनको लेके गए थे, सारी दुनिया जानती है। उसके रद्द अमल में लोगों ने प्रोटेस्ट किया, एहतजाज किया, फिर वो जिस तरह 9 मई सारी चीज़ बनी हुई थी।
تو اس میں جی ایچ یو کے بعد بھی پروٹیسٹ ہوا تھا، تو جی ایچ کیو حملہ کیس بنایا گیا اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو بھی نامزد کیا گیا۔ اب ان کے اوپر فرد جرم عائد ہو رہی ہے، اور فرد جرم ہے 8 اکتوبر کی ڈیٹ دی گئی ہے، 8 اکتوبر کو عمران خان صاحب کے اوپر جی ایچ کیو حملہ کیس میں فرد جرم عائد کی جائے گی۔ بالکل اسی طرح کی فرد جرم ہے جس طرح بلوچستان میں عمران خان صاحب نے وکیل کا قتل کیا تھا، اسی طرح جس طرح 200 سے زیادہ مقدمات ہیں، اور اسی طرح جس طرح وزیر اعظم میں گولیاں بھی اپنے آپ کو مار دی تھی عمران خان صاحب نے۔ تو یہ ویسے تو یہ خبر ہے، لیکن 27ویں آئینی ترمیم کی بدبو میں، بو میں نہیں بدبو کے اندر اگر دیکھا جائے تو 8 اکتوبر کو فتح جرم عائد ہونا، ڈیفینیٹلی اس کے ٹرائل میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا یہ بڑا معنی خیز ہے میرے لیے۔ تو پاکستان تحریک صاحب کی سینیٹر ہیں، ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جی، انہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے۔ ثانیہ نشتر صاحبہ، عمران خان صاحب کا خاص اعتماد تھا ان کے اوپر، اور انہوں نے سینٹ کی نشست سے استعفیٰ دے دی ہے۔ ویسے تو وجہ کچھ اور ہے، مگر پورا شوب دور ہے تو میں کہہ سکتا ہوں کہ آج کل تو جب خریدے اور بیچے اور فروخت اور دھمکیاں دو سے تو شاید اس خاتون کے ساتھ بھی کوئی ہے، میرے پاس ایسی کوئی خبر نہیں ہے، لیکن سینٹ کی نشست سے استعفیٰ دینا یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اٹس ناٹ اے ایزی کائنڈ آف تھنگ۔ تو یہ کہا گیا کہ انہیں جنما میں بین الاقوامی ادارے میں ملازمت اختیار کرنے کے باعث استعفیٰ دیا گیا ہے۔ اور ویسے 2021 میں وہ کے پی کے سے سینٹر منتخب ہوئی تھی۔ عوامی فلاح کے جو پروجیکٹ تھے، جو اسپیشلی عمران خان صاحب جس کو بہت زیادہ دل کے ساتھ رکھتے تھے، صحت کارڈ ہو گیا، آشیانہ ہو گیا، پناہ گاہ ہو گیا، وہ یتیم خانے ہو گئے، اور وہ فری لنگر، یہ جتنے بھی پروجیکٹ تھے نا، ان تمام کو ثانیہ نشتر صاحبہ ہیڈ کرتی تھی۔ اگر آپ کو یاد ہو، مجھے وہ ویژولس یاد ہیں، تو نہایت سادی اور سمپل خاتون اور اچھا خاصا کام کرنے والی، تو انہوں نے استعفیٰ دیا۔ ساری بات ہے، اگر سسٹم میں طاقت ہوتی، آج حکومتوں میں ایک دوسرے سے بدلہ لینے کی گنجائش نہ ہوتی، تو اتنی زبردست خاتون کی خدمات کو آگے کنٹینیو رکھا جا سکتا، چاہے اس کے کہ اقلیت کارڈ، مزدور کارڈ، کسان کارڈ، اور پتہ نہیں جوان کارڈ، بوڑھا کارڈ، ہاری کارڈ، یہ سارے کارڈ بنانے سے بہتر تھا ایک کارڈ بنا دیتے، اس جیسی خاتون کو اس کا سربراہ مقرر کرتے جو میرٹ پر تھی، یہ سب چیزیں کتنی سہل ہو جاتی۔ قاضی فائز صاحب سے متعلق میں نے تھوڑا بتانا، ہم نے بہت کچھ سن لیا ہوگا، وہ خوب عزتیں سمیٹ رہے ہیں جی لندن میں۔ اگر کہیں کہ عوامی غیظ و غضب کا شکار ہے تو بالکل بھی غلط نہیں ہوگا، اور بھرپور احتجاج ہوا ان کا، ان کی قاضی فائز صاحب ان کی بیگم زرینہ کا ہے، اور لندن جیسے ملک میں جہاں اجازت ہوتی ہے احتجاج کی وہاں ہوا، اور احتجاج پاکستان میں ہوتا تو شاید اب تک اٹھا کے لے جاتے ہیں، مگر مڈل ٹیمپل کی ایک تقریب تھی جی، وہ باہر نکلے وہاں سے، شدید نعرے بازی کی، بہت برے الفاظ سے نوازا۔ میں نہایت ہی کم اور ڈیسنٹ طریقے سے اگر بتاؤں تو آئین فروش، ضمیر فروش، اور ڈونٹ والے جو اس کا اردو ترجمہ ہے ڈونٹ کا، وہ بھی انہوں نے کہا، اب یقین جانے کہ گاڑی میں منہ چھپا کر نکلے، اور ویژولس بھی وہ شیئر ہوئے ہیں۔ زلفی بخاری ادھر تھے، اظہر مشوانی ادھر تھے، عمران خان کے دوست تھے، اور اس کے علاوہ ملیکہ بخاری وہاں موجود تھی، اور بڑی بھرپور تعداد کی، سر آپ یقین جانے لوگ مارنے کے لیے دوڑ رہے تھے قاضی فائز صاحب، غلط جگہ پر پہنچ گئے۔ اور ہاں، فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا، اور ان جیسا بندہ یہ ٹویٹ کر رہا ہے، وہ کہتے ہیں قاضی فائز صاحب کو اس طرح کا ذلیل ہوتے دیکھ کر بالکل خوشی نہیں ہوئی۔ یقین جانے انود کہتا مجھے بھی بالکل خوشی نہیں ہوئی، اتنے بڑے عہدے کے بندے کو اس طرح ذلیل نہیں ہونا چاہیے، لیکن بالکل خوشی نہیں ہوئی۔ لیکن مجھے 2 سالوں میں جس طرح ظلم، فسطائیت اور بربریت کا تحفظ اس عدالت نے کیا جس کے وہ سربراہ تھے، مجھے حیرت بھی نہیں ہوئی۔ یعنی قاضی فائز صاحب نے جو اپنے دور میں کیا، انہیں حیرت بھی نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا پاکستانیوں پر ہونے والے ہر ظلم کے وہ پارٹنر ہیں، ایک وقت آئے گا جب قاضی فائز صاحب کو پاکستان لایا جائے گا، اور ان کے سارے جرم میں جتنے سرزد کیے انہوں نے، اس میں ان کو سزا دی جائے گی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ایک میٹنگ میں تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ووٹ دیا آئینی ترمیم کو، انہیں 8 ووٹ چاہیے تھے، انہوں نے 11 لوگ خرید لیے تھے، تاکہ اگر ہم ووٹ نہ دیں تو ترمیم ہو جائے، اور اگر ہم ووٹ نہ دیتے تو بہت گندے والا جو 26ویں آئینی ترمیم کا جو ڈرافٹ تھا، جس میں کوئی 60 کے قریب شکے تھی، وہ پاس ہو جاتا، اس لیے ہم نے کم گندے والے ڈرافٹ کو ووٹ دیا۔ مطلب خرید کر ووٹ ڈلوانے کا معاملہ مولانا صاحب کو بھی بہت اچھے سے پتہ ہے، اور خرید کر ووٹ ڈلوانے کا جو صحرا ہے کوئی شک نہیں 63A کے ریویو کے بعد قاضی فائز صاحب کو جاتا ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ اور ATC پشاور نے بری کر دیا جی 30
پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو 9 مئی کے کیس کے حوالے سے۔ صوبائی وزیر مینا خان آفریدی، کامران بنگش، تیمور جھنگڑا، شیر علی ارباب، عرفان سلیم، اس طرح کے دیگر تمام افراد ہیں۔ باعزت بری کیا، ضمانت کی بات نہیں ہو رہی۔ دیٹس گڈ۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔